नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब लोग कैसे हैं? तो आज का जो टॉपिक मैंने लिया इसके बारे में काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए थे कि बच्चे जो हैं आजकल बहुत ज़्यादा टीवी देखते हैं, बहुत ज़्यादा स्क्रीन टाइम उनका होता है, वीडियो गेम्स खेलते हैं, तो इस चीज़ को किस तरीके से लिमिट किया जाए। तो आज के लेक्चर में हम लोग थोड़ा सा देखेंगे कि बच्चा जो है वो क्यों, इसके नुकसानात क्या क्या हैं, और ये कि बच्चा इतना ज़्यादा टीवी देखता क्यों है, और फिर ये है कि इसको हम किस तरीके से लिमिट करें। तो आई होप कि इससे हम कुछ सोल्यूशन ढूंढते हैं। अब इसमें यह है कि आजकल जो है नुकसानात क्या क्या हैं जो हर एज के हिसाब से डिफरेंट होते हैं। अब जैसे छोटा बच्चा है 2 साल से पहले तो ये है कि पीडियाट्रिशियंस जैसे कहते हैं कि उसकी जो मोटर डेवलपमेंट है और जैसे विजुअल मोटर डेवलपमेंट जो कोऑर्डिनेशन होती है वो डिले हो जाती है, या उन बच्चों का स्पीच डिले हो जाता है जो बच्चे जो हैं 2 साल से छोटी उम्र के हैं और वो टीवी के आगे बैठे रहते हैं और स्क्रीन के आगे जो है वो बैठे रहते हैं। तो वो बिल्कुल भी इसकी इजाज़त नहीं देते। और फिर ये है कि 3 साल तक कई पीडियाट्रिशियंस कहते हैं कि 3 साल तक बिल्कुल बच्चे को जो है वो टीवी ना देखने दें, और उसके बाद भी जो प्रोग्राम्स वो बच्चा शुरू में देखे तो ऐसे होने चाहिए कि जिसमें इंटरएक्शन होता है, कि जिसमें कि बच्चा जो है वो सीखता है, राइम्स सीखता है, या जैसे ABCD सीख रहा है, कुछ एजुकेशनल प्रोग्राम्स हैं 1 2 3 सीख रहा है, तो उसमें वो बोल रहा है, उसके साथ साथ वो इंटरैक्ट कर रहा है, वो लर्न कर रहा है, तो वो अलाउ किए जाते हैं शुरू में। और फिर आजकल हम देखते हैं कि जैसे बच्चा जो है 5 साल से लेके इवन जो हैं 16 साल के बच्चे, उनका स्क्रीन टाइम जो है तकरीबन 6 घंटे पर डे है, और वीकेंड्स में तो उस पर भी ज़्यादा है। और इस स्क्रीन टाइम में मतलब उसकी वो गेम्स भी आ जाती हैं, और मोबाइल और आईपैड के ऊपर जो भी वो देखता है, यूट्यूब पे जाके चीज़ें देखता है, प्रोग्राम्स देखता है, वो सब कुछ आ जाता है। तो ये इस चीज़ को लिमिट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बड़े बच्चे भी जो आजकल जो प्रोग्राम्स देखते हैं, कि अगर हम देखें तो उन प्रोग्राम्स में बहुत ज़्यादा वायलेंस है, और बहुत ज़्यादा जो है बच्चे को एक बदतमीज़ी सिखाई जाती है। आप उसको कोई तमीज़ सिखा रहे हैं और प्रोग्राम उसको कोई चीज़ सिखा रहा है, और वो बहुत ज़्यादा जो है उसमें वो एक तरह से नेगेटिव बातें सीखता है। और ये बात भी पेरेंट्स ने नोट की होगी कि बच्चा जब उसमें से निकलता है, तो उस प्रोग्राम से जब हटता है, तो उसमें ये कि उसके अंदर एक गुस्सा होता है, एक एग्रेशन होती है, एक वायलेंस होती है। तो ये है क्योंकि वो यही चीज़ें देख रहे हैं, तो फिर वो उसी तरह से जो है वो बाकी जो है बिहेव करता है, और उसके अंदर बहुत ज़्यादा जो है नेगेटिव बिहेवियर चेंजेस आनी शुरू हो जाती हैं। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि बच्चे को जो है हम लिमिट करें, उसका टीवी स्क्रीन टाइम जो है उसको लिमिट करें। बड़े जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं, चलो वो तो बहुत ज़्यादा आजकल रिसर्च करते हैं और अपने प्रोजेक्ट्स करते हैं, वो तो एक अलहदा बात है। लेकिन ये जो प्रोग्राम्स देखते हैं और जो बहुत ज़्यादा शोज़ वगैरह देखते हैं, और कोई बड़े बच्चे सीजन्स देखते हैं, तो पेरेंट्स को केयरफुल होना चाहिए कि बच्चे क्या देख रहे हैं, क्योंकि हर चीज़ जो टीवी पे आती है वो बच्चों के देखने के काबिल नहीं होती। तो अगर कभी देखना भी हो तो कई दफ़ा पेरेंट्स को बच्चों के साथ ज़रूर बैठ के देखना चाहिए कि क्या प्रोग्राम है और बच्चे क्या वॉच कर रहे हैं, और फिर उसके मुताबिक जो है वो फिर डिसाइड करें कि बच्चा ये देखे भी कि नहीं देखे, और उसमें से भी बैठ के फिर बच्चे को अच्छाई और बुराई सिखाया करें कि ये इसकी अच्छी बात है और ये इसकी नेगेटिव बात है। तो अब ये है कि ये तो इसके कुछ नुकसानात हैं बड़े बड़े। और फिर वजूहात क्या होती हैं? एक वजह तो सबसे बड़ी ये होती है कि बच्चे आजकल माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं, मतलब इंटेलिजेंट हैं, बहुत हाइपर एक्टिव हैं, और थोड़े से जो हैं बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं, उनको एक के बाद दूसरी एक्टिविटी चाहिए होती है, तो हर थोड़ी देर बाद आके माँ को पूछते हैं कि अब हम क्या करें, हम क्या करें। तो फिर ये कि मदर्स को भी लगता है कि चलो अच्छा है, थोड़ी देर टीवी देखें, मेरी जान छोड़ दें। मतलब कई तो माएँ जो हैं वो देना नहीं भी चाहती, लेकिन बच्चे इतना उनको ज़िद कर देते हैं, इतना उनको तंग करते हैं कि उनको देना पड़ जाता है कि चलो थोड़ी देर सुकून से बैठ जाएगा और मैं भी कुछ अपने काम कर लूँगी। तो एक तो वजह ये कि बच्चों की बोरियत दूर करने के लिए हम दे देते हैं। तो उसमें देखें आजकल बहुत ज़्यादा इस पे रिसर्च हो रही है, बहुत ज़्यादा इस पे बात हो रही है कि बच्चे को बोर होता है तो एकदम से कुछ सोल्यूशन ना दिया करें, उसको खुद सोचने दें कि मैं अपनी बोरियत कैसे दूर करूं। तो इस तरीके से बच्चे जो हैं वो ज़्यादा क्रिएटिव होते हैं, फिर वो सोचते हैं कि अच्छा चलो मैं खुद सोचूं कि मैं क्या एक्टिविटी कर सकता हूँ, टीवी तो मुझे मिलेगा नहीं, तो फ़ौरन टीवी ना दे दिया करें। फिर इसी तरह ये है कि टीवी जो होता है उसके अंदर सीन्स बहुत तेज़ी से चेंज हो रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा जो है ना एक के बाद दूसरा सीन आता है, और बहुत फास्ट वो जो है मूवमेंट हो रही होती है, फिर ऊपर से साउंड इफ़ेक्ट इतना ज़्यादा अच्छा होता है कि वो बच्चे जो हैं उसमें घंटों एब्जॉर्ब रह सकते हैं। इवन आपने कई बार देखा होगा कि बच्चे जो हैं वो सेम मूवी बार बार देखते हैं,
बाकी कोई और काम सेम बार बार नहीं करते, वो बोर हो जाता है कि हमने ये काम किया था हम दोबारा क्यों करें। लेकिन टीवी और मूवी जो है वो बार बार भी एक मूवी को देख सकते हैं। तो उसकी वजह ये है कि उसके बहुत तेज़ी से जो है ना सब्जेक्ट चेंज हो रहा होता है, उसके अंदर जो मैसेज चेंज हो रहा होता है, और बहुत ज़्यादा जो है साउंड इफ़ेक्ट्स वगैरह होते हैं, तो इसलिए बच्चे जो है ना उसमें इंजॉय करते हैं। तो ना उनको उसमें खाने की होश होती है, ना कोई और काम की होश होती है, इर्द गिर्द क्या हो रहा है उनको बिल्कुल नहीं पता होता। वो इतने ज़्यादा फोकस्ड होते हैं कि बस वो जो है ना टीवी स्क्रीन से हटते ही नहीं हैं। और फिर तो दूसरी वजह यही है कि प्रोग्राम्स ऐसे होते हैं, इतनी तेज़ी की वजह से हो रहे होते हैं। और तीसरी वजह ये है कि बच्चा जो है वो माँ जो है कई दफ़ा बिज़ी होती है, माँ जो है बच्चे को टाइम नहीं दे पाती, वो अपने कामों में होती है। उसको भी ये लगता है कि चलो इसको थोड़ी देर आगे बिठा देती हूँ तो मैं अपने काम निपटा लूँ, क्योंकि माँ बिज़ी है तो वो टाइम नहीं दे सकती। वो कहती चलो टीवी के आगे बैठा रहेगा, मुझे तंग नहीं करेगा और मैं जल्दी से अपना किचन समेट लूँ, मैं अपने लॉन्ड्री कर लूँ, कुछ भी और काम कर लूँ। तो माएँ खुद कई दफ़ा दे देती हैं। और चौथी बात ये है कि वो बच्चे ये भी देखते हैं कि जब फादर जैसे घर पे आते हैं या फिर मदर जो है वो जब भी घर के काम से फारिग होती है तो वो टीवी पे होती हैं या फिर वो अपने मोबाइल पे होती हैं, फेसबुक पे होती हैं, स्क्रीन पे होती हैं। तो पेरेंट्स भी बहुत ज़्यादा आजकल जो है वो स्क्रीन पे होते हैं, तो फिर बच्चों के लिए एक रोल मॉडल है। तो बच्चे सोचते हैं कि पेरेंट्स सब स्क्रीन पे जाते हैं तो हमें भी जायज़ है, हमें भी मिलना चाहिए टीवी और हमें भी उस पर जाना चाहिए। तो ये 4 वजूहात हो गई, ठीक है। तो अब इसका ये है कि अब हम इसको किस तरह से लिमिट करें, क्योंकि ये कोई अच्छी चीज़ तो है नहीं, ठीक है। इसको जो है इसके नुकसानात ज़्यादा हैं, फ़ायदे तो कोई ज़्यादा नहीं हैं। तो इसको लिमिट तो करना ही करना है। तो अब इसमें ये है कि सबसे ज़्यादा फिर ये कि पेरेंट्स को और फिर ख़ास तौर पे जो है ना माँ को टाइम देना पड़ेगा। अब माँ जो है अगर वो बिज़ी होती है, अगर उसके पास और बच्चे भी हैं, उसके ऊपर घर की ज़िम्मेदारियाँ भी हैं, तो ये है कि जहाँ वो किचन में अपना काम कर रही है, खाना पका रही है, तो उसको चाहिए कि वहाँ पे कुछ टेबल चेयर जो है बच्चे के लिए ऐसा सेटअप रख ले कि बच्चा जो है वहाँ पे अपना जो है ना बैठ के कुछ एक्टिविटीज़ कर ले। और 4-5 एक्टिविटीज़ मदर जो है वो वहाँ पे ऐसी ही रखे कि बच्चा जो है वन आफ्टर दी अदर वो जो है ना वो कर ले। तो उसमें एक्टिविटीज़ में जो है माएँ जो हैं कलरिंग रख सकती हैं, क्रेयॉन्स रख लें और कलरिंग बुक्स रखते हैं, और या पेंट रखते हैं कि बच्चा जो है किचन में बैठ के आपके साथ साथ करे। अब कई माएँ कह सकती हैं कि भी बहुत गर्मी होती है, हम अपने बच्चे का इतनी गर्मी में नहीं रखना चाहते। तो बात ये है कि देखिए आप भी तो किचन में काम कर रही है ना, तो बच्चे को ज़रा टफ़ बनाना चाहिए। कोई बात नहीं, बच्चा अगर किचन में आपके साथ बैठ के अपना काम कर लेगा तो कोई ऐसी बात नहीं है। उसको टफ़ बनाएं, बहुत ज़्यादा जो है उसको उसके साथ नरमी और सहूलतों के साथ ना भी रखें तो बच्चे जो है स्ट्रॉन्ग बनते हैं और बच्चे जो है हर जगह एडजस्ट कर जाते हैं। तो कलरिंग रख लें, फिर उसके बाद प्ले डो रखते हैं। बच्चे जो है वो बार बार जो है वो मतलब उसमें से कभी वो उसको कहें कि चलो मुझे रोटी बना के दो, मुझे केक बना के दो, तो बच्चा जो है आपको बना के कोई चीज़ ला के दे, और फिर आप उसके ऐसे प्रिटेंड करें आप अपना काम भी कर रही हैं और ये भी प्रिटेंड कर रही हैं कि साथ साथ आप बच्चे के साथ भी खेल रही हैं, और ये कि चलो जी बहुत मज़े की तुमने रोटी बनाई और उसको जो है तुमने अच्छा केक बनाया। तो इस तरह से उसके साथ साथ जो है इन्वॉल्व रहें। और फिर ये है कि यहाँ मैं एक बात बता दूँ कि बच्चा जो है जब वो कलरिंग कर रहा होता है तो उसमें जो है आप जो उसको ना बहुत इस्लाह करनी भी हो ना, कि बच्चा अगर लाइंस बाहर निकाल देता है कलरिंग करते हुए, या फिर ये है कि वो कलर्स अच्छे चूज़ नहीं करता, तो भी बच्चे को ना बहुत नाइसली उसको इस्लाह किया करें। क्योंकि ये बात है कि बच्चे को जो है ना, ताकि उसके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा हो, ये ना हो कि उसको स्नब किया जाए बात बात पे कि ये तुमने कोई ड्राइंग की है, ये क्या तुमने लाइनें बाहर निकाल दी हैं, और ये क्या तुमने रंग चूज़ किए हैं, इतने डार्क कलर्स को यूज़ करता है। तो अगर आपने उसकी इस्लाह करनी भी है ना तो उसको नाइसली करें, उसको अप्रिशिएट करके करें कि हाँ बहुत अच्छा कर रहे हो बेटा, बस यहाँ से ज़रा लाइन सीधी कर लो और बाहर ना निकले, ट्राई करो जितना भी तुम कर रहे हो अच्छा कर रहे हो, और कलर्स तुमने अच्छे चूज़ किए हैं, लेकिन अगर तुम थोड़ी सी लाइट कलर्स यूज़ कर लो तो वो भी अच्छा लगेगा। तो उसको चॉइसेस दें ताकि वो उसमें से चूज़ करे, ताकि ये कि उसके अंदर कॉन्फिडेंस बढ़े, और उसका मजाक उड़ा के उसको स्नब ना कर दें कि तुम उस क्या करते हो और तुमने किस तरह किया है। तो ना तो गुस्से से और ना उसका मजाक उड़ा के जो है उसका कॉन्फिडेंस जो है वो लो ना करें। तो उसको प्यार से करें, उसको जो है उसके अंदर चीज़ें डेवलप करें। और फिर ये है कि उसको जो है लेगोस दे सकते हैं, ब्लॉक्स दे सकते हैं कि वहाँ बैठ के बनाता रहे और साथ साथ आप उससे बातें करते रहें। तो एक बात मैं ज़रूर कहूँगी कि बच्चा जब कोई काम करके आपके पास लाए तो आप काफ़ी बाकी चीज़ों को इग्नोर करके उस पर फोकस हो जाएं और उसको अप्रिशिएट करें कि हाँ बेटा तुमने बहुत अच्छा बनाया है जो भी तुमने काम किया है,
اس وقت جو ہے اس کے ساتھ جیسے آئی کانٹیکٹ کر کے اس کو پوری تسلی دیا کریں اور اس کو جو ہے بہت زیادہ توجہ دیا کریں، اس وقت اس پر فوکس ہوا کریں، کیونکہ بچے دیکھیں آپ کی سب سے بڑی دولت ہے، سب سے بڑا جو ہے بچہ جو ہے آپ کے لیے ساری دنیا میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ ایک ہوتا ہے، تو یہ ہے کہ آپ اس کو پوری توجہ دیا کریں۔ اسی طرح بچے کو ہے اگر اس نے اچھی کلرنگ کی ہے، کوئی پلے ڈو پہ اچھی چیز بنائی ہے، یا اس نے وہ لیگو کیا ہے، یا اس کو سٹوری بکس کی عادت ڈالیں کہ آپ کے پاس بیٹھ کے سٹوری بک پڑھے اور اس کو آپ پوچھیں کہ تم نے جو پڑھا ہے اس میں سے کیا سیکھا، مجھے بتاؤ اس میں سے کیا سٹوری تھی، اس کے ساتھ ساتھ انٹریکٹ کریں، اور ان سب میں جو بھی وہ اچھا کام کرے تو پھر اس کو نا سٹارز دیا کریں، اس کو جیسے فریج میں ایک آپ وہ ایک پیپر لگا لیں، منڈے ٹو لائک سنڈے کر لیں، اور پھر اس کو کہیں اچھا منڈے کو تم نے اتنے سٹارز لیے، یہاں تم نے کلرنگ اچھی کی تھی، تم نے اچھا بیہیو کیا تھا، تم نے اچھا لیگو سے کام کیا تھا، تو پھر یہ سب اس کو جو ہے آپ اس کو سٹار سسٹم اس کے ساتھ جو ہے وہ کریں، اور اس کو کہیں کہ تم نے اچھا کام کیا ہے، تو اس کو سٹارز دیا کریں، اور اس طرح سے اس کی پرسنالٹی جو ہے وہ ڈیولپ کریں، اور اس کو اسکرین ٹائم دینے کی بجائے اپنے پاس بٹھا کے کام کریں۔ اب اس میں یہ ہے کہ اس میں ایک بات یہ ہے کہ اگر تو گھر میں دادا دادی ہیں اور ماشاءاللہ وہ انرجیٹک ہیں، تو یہ ہے کہ وہ بھی جو ہے اس میں بہت اچھا جو ہے رول پلے کر سکتے ہیں، یا کوئی چھوٹی پھپھو ہیں، یا پھر یہ ہے کہ چاچو ہیں، تو وہ بھی یہ کام کر سکتے ہیں، یہ سارے کام جو میں نے بتائے ہیں کہ کلرنگ میں اور پلیٹو میں اور اس میں سٹوری بک میں، تو وہ لوگ ٹائم دے سکتے ہیں۔ اگر مدر جو ہیں وہ بزی ہیں تو چھوٹے بچوں کے ساتھ یا کچن میں یا کوئی اور کاموں میں، تو وہ لوگ جی بہت اچھا کام اس طرح کر سکتے ہیں۔ جوائنٹ فیملی اس بچوں کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے ایک بہت فائدہ دے سکتی ہے، اگر سب لوگ اپنا دل بڑا کریں، اور بڑوں میں اگر کوئی کانفلکٹس ہیں بھی تو ان سب کو ایک طرف رکھ کے ایک کر کے تو بچوں کو جو ہے ایک اچھا ماحول دیں، کیونکہ بچے کی جو ایک آئیڈیل ورلڈ ہوتی ہے اس میں اچھے پیرنٹس ہوتے ہیں، اچھے گرینڈ پیرنٹس ہوتے ہیں، اچھی پھپھو ہوتی ہیں، اچھے چاچو ہوتے ہیں، خالہ ماموں وغیرہ سب ہوتے ہیں، تو بچے کی آئیڈیل ورلڈ بہت بڑی ہوتی ہے، وہ چھوٹی نہیں ہوتی، تنگ نہیں ہوتی، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بچے کو ایک آئیڈیل ورلڈ دیں، اور اس میں سارے رشتے جو ہیں وہ اپنا اچھا سا رول پلے کریں، تو بچہ جو ہے اس کو یہ سارے ٹائم اگر گرینڈ پیرنٹس دے دیں، دادا دادی دے دیں، تو یہ تو بہت ہی اچھی بات ہو جائے گی، اور مدر کو بھی تھوڑا ٹائم مل جاتا ہے، اور یہ ہے کہ گرینڈ پیرنٹس کے ساتھ اس کی ایک اچھی بانڈنگ بھی بن جائے گی، تو اس پہ ضرور کام کرنا چاہیے۔ اور ایک بات یہ ہے کہ اس میں یہ تو اس وقت یہ کام بتا رہی ہوں انڈور ہیں جب آپ کچن میں کام کر رہی ہیں، یا پھر کوئی اور بزی ہیں تو ساتھ ساتھ بچے کو جو ہے بٹھا کے یہ سب کام ہو سکتے ہیں۔ تو دوسرا جو ہے بچے کے ساتھ جو ہے شام کو یا اس طرح تھوڑا سا آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز ضرور رکھیں۔ پاکستان میں جیسے گرمی کا موسم ہوتا ہے اور شام کو ہی صحن میں ذرا سی تھوڑا سا ٹھنڈک ہوتی ہے تو چلو کام ہو سکتا ہے، تو بچے کے ساتھ باغ میں ضرور کھیلیں۔ یہاں پر میں ایک بات ضرور کہوں گی کہ بچے جو ہیں ان کو نیچر کے ساتھ انوالو ہونے دیں، اور جیسے مٹی میں وہ کئی دفعہ گندے بھی ہو جاتے ہیں، گارڈن میں کھیلیں گے تو کچھ گندے تو ہوں گے، تو اٹس اوکے، کیونکہ اگر آپ بہت زیادہ بچے کو صاف ستھرا رکھتے ہیں، بہت زیادہ اس کو مٹی سے بچاتے ہیں نا، تو پھر یہ ہے کہ وہ نیچر سے ایک تو دور ہوتا ہے، ایسے بچوں میں الرجیز بھی زیادہ ہوتی ہیں، تو بچے کو تھوڑا سا اگر وہ مٹی میں کھیلتا ہے، اور یہ کہ آخر میں شام میں آپ اس کو نہلا دیں، نہلا کے آپ اس کو جو ہے صاف ستھرا کر لیں، اسکن کی یہی تو اچھی بات ہے کہ اوپر سے مٹی اتر جاتی ہے اور سارا جو ہے بچہ جب پھر سے صاف ہو جاتا ہے، تو یہ ہے کہ آپ بچے کو جو ہے نیچر کے قریب ہونے دیں، اس کو پلانٹس کے قریب، اس کو جو ہے کیونکہ باہر تو آپ دیکھیں وہ باقاعدہ سینڈ باکسز ہوتے ہیں، وہاں تھوڑی دیر بچے کو ضرور کھیلنے دیا جاتا ہے کہ بچہ اس میں کھیلے اور نیچر سے قریب ہو، اور یہ ہے کہ وہ جو ہے اس طرح اس کی امیونٹی بھی اچھی ہوتی ہے، بچے کی بیماریاں بھی کم ہوتی ہیں، الرجیز بھی کم ہوتی ہیں، اور بچہ جو ہے وہ نیچر لونگ ہوتا ہے، وہ قدرت سے محبت کرتا ہے، تو بچے کو کھلے آسمان اور درختوں کے پاس، پودوں کے پاس، مٹی کے پاس جو ہے اس کو کھیلنے دینا چاہیے۔ تو بچے کو جو ہے گارڈن میں، صحن میں جو ہے آپ ضرور بال کے ساتھ کھیلیں، کرکٹ کھیلیں، تو بچہ جو ہے وہ نیچر لونگ ہوگا، اور اس کو نا تھوڑا سا گارڈننگ کا ضرور شوق دلوائیں، اس کے لیے ایک گملہ لائیں، اس کو کہیں اس کے اندر مٹی ڈال کے اس میں سیڈز لگائے، اور اس میں یہ ہے کہ وہ اس کو پانی دے ہر دن، اور پھر اس کی گروتھ دیکھے، تو بچے کے اندر ایک سینس آف اچیومنٹ بھی آئے گی، بچہ بہت خوش ہوگا کہ میں نے گملہ لگایا اور میرا پودا جو ہے وہ اتنا بڑا ہو گیا، تو یہ ہے کہ بچے کو گارڈننگ میں ضرور انٹرسٹ ڈالیں۔
تو یہ جو ہے پھر اس کو اس کے فائدے کریں، اس کو جو ہے اللہ تعالیٰ کی چیزوں کا دکھائیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ پودے اور یہ پھول اور یہ سب پیدا کیے ہیں، اور یہ ہے کہ یہ سب چیزیں جو ہیں اس سے ہماری آکسیجن بھی پرووائڈ ہوتی ہے، فضا بھی صاف ہوتی ہے، تو اس کو گارڈننگ کا شوق بھی ضرور پیدا کریں۔ تو یہ کہ بچے جو ہیں کئی دفعہ گارڈن میں اور باہر جا کے پودوں کو پانی دینے میں بچے جو ہے نا بہت اس میں کافی ٹائم گزار سکتے ہیں۔ کئی دفعہ ہم لوگ جو ہے ہم سوچتے ہیں یہ نہیں بچہ گیلا ہو جائے گا اور یہ ہے گندا ہو جائے گا، تو ہم ان چیزوں سے بچے کو دور رکھتے ہیں، لیکن اس کے قریب کریں بچے کو، اور اس طرح سے بچے کی ایک پرسنالٹی بہت پلیزنٹ ہوگی، اس کو خوش ہونے دیں پانی کے کھیل میں، گارڈن میں پانی دینے سے، پودوں کے ساتھ کھیلنے سے۔ تو یہ ہے کہ اس کو اس کے اندر جو ہے نا ایک بہت خوشگواری آئے گی، شگفتگی آ جائے گی اس کے اندر، تو یہ ہے کہ اس کو اس کے اندر انوالو ہونے دیں۔ باقی ایک پوائنٹ میں بس یہ کہوں گی کہ بچہ دیکھیں یہ ہے کہ وہ اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں۔ بچے بہت جلدی بڑے ہو جاتے ہیں، بچے جو ہے بہت جب یونیورسٹی میں جاتے ہیں، پتہ نہیں کون سے شہر میں وہ یونیورسٹی میں چلے جاتے ہیں، اور پھر جابس کے لیے کہاں چلے جاتے ہیں، تو یہ وقت بہت چھوٹا بہت تھوڑا ہوتا ہے، آلدو آپ کو ابھی لگ رہا ہوگا کہ پتہ نہیں یہ ٹائم کب ختم ہوگا، لیکن بہت جلدی جو ہے نا یہ ٹائم گزر جاتا ہے۔ اور پھر جو ہے نا بچوں کے لیے جو ہے اچھی میموریز بنائیں، اچھی یادیں بنائیں، اچھی بانڈنگ بنائیں، تاکہ بچہ ساری عمر جو ہے ان یادوں کے ساتھ رہے، اور یہ ہے کہ یہ اس کی اچھی پرسنالٹی ڈیولپ ہو، اور وہ ایک جو ہے ہیپی انسان بنے گا، ایک ہیپی جو ہے وہ سٹیزن بنے گا پھر۔ تو ہیپی چائلڈہڈ، ہیپی سٹیزن، ہیپی فیوچر۔ تو یہ ہے کہ بچے کو خوش رکھیں، گھر کا ماحول اچھا رکھیں، اور یہ ہے کہ پھر ایک اچھا خوشگوار بچہ جو ہے وہ ایک خوشگوار ایڈلٹ میں بنے گا۔ تو اگر ہر وقت آپ بھی اس کو ٹوکتے رہے، ڈانٹتے رہے، اور یہ کہ غصہ کرتے رہے، تو پھر یہ کہ کل کو وہ بھی پھر ایک بس اس کو بھی ہر وقت غصہ ہی چھوٹی چھوٹی بات پہ چڑھے گا، اور پھر یہ ہے کہ اس کو بھی ہر چیز کے اوپر جو ہے نا ایک نیگیٹیوٹی ہی نظر آئے گی اس کو۔ تو بچے کو پازیٹیوٹی کے ساتھ اس کو بڑا کریں، اور اس کو جو ہے اچھے اس کو جو ہے نا میموریز دیں۔ دوسری آخر میں 2 باتیں کروں گی کہ ایک تو یہ کہ بچے کو آپ 100% آپ ٹی وی اور ویڈیو گیمز ان چیزوں سے آپ پیچھے تو نہیں کر سکتے، آپ جو ہے نا اس کو ٹائم کو بائی کیا کریں۔ آپ کہیں کہ اچھا تم اتنی دیر باہر آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کھیلو گے، یا تم سارے کام کرو گے، پلیٹوں سے کھیلو گے، کلرنگ کرو گے، بک پڑھو گے، تو پھر میں آپ کو لائک ہاف این آور یا 1 آور جو ہے آپ کو میں آپ کا کوئی شو جو ہے وہ الاؤ کر دوں گی۔ تو یہ کہ اس کو تھوڑا سا ٹائم یہ ارن بھی کرنے دیں، اس کو کہیں کہ ٹھیک ہے تم یہ کرو تو پھر تمہیں جو ہے ہم ٹی وی الاؤ کریں گے تھوڑی دیر کے لیے۔ تو پھر یہ کہ اس کو لمٹ کریں، لیکن 100% ختم کرنا آج کے دور میں بہت مشکل ہے، لیکن کیونکہ یہ ہے کہ بچے جو ہیں پھر ان کو زمانے کے ساتھ بھی چلنا ہے، ان کو تھوڑی سی یہ ٹیکنالوجی آنی بھی ہے، سیکھنی بھی ہے، تو یہ ہے کہ آپ چوز کر کے کیا بچے کے لیے اچھا ہے تو آپ اس میں سے سلیکٹ کر کے تو آپ اس کو اچھی ٹی وی شوز یا اس کے جو بچوں کے شوز ہوتے ہیں اس میں سے آپ چوز کر کے اس کو دے بھی سکتے ہیں، لیکن تھوڑی دیر کے لیے، 6 گھنٹے کے لیے نہیں۔ تو اور آخر میں یہ ہے کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں انہوں نے ہمیں جو بتایا سنت کیا ہے کہ بچوں کو پیار سے پالیں۔ یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ بچوں کو جو ہے محبت سے پالیں، ان کو پیار محبت دیں، ان کو غصے سے نہ پالیں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ جیسے بچہ اگر وہ سجدے میں ہوتے تھے، امامت کرا رہے ہوتے تھے، تو ان کے اوپر چڑھ جاتا تھا، ان کے شولڈرز پہ آ جاتا تھا بچہ، تو وہ جب تک سجدے سے سر نہیں اٹھاتے تھے جب تک کہ وہ بچہ اتر نہیں جاتا تھا، تو یہ کہ اتنا پیار کرتے تھے۔ اور یہ ہے کہ حضرت انس جو ہیں ان کے پاس 10 سال رہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے 10 سال کی عمر میں ان کی خدمت میں آئے تھے، اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیتھ ہوئی مدینہ میں تو انہوں نے ان کی 10 سال تک خدمت کی تھی، تو اس وقت وہ 20 سال کے تھے۔ تو آپ سوچیں اپنے کسی 10 سے 20 سال کے بچے کو امیجن کریں، تو وہ کہتے ہیں انہوں نے مجھے کبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سرزش نہیں کی تھی، میں اپنے الفاظ میں یہ بات بتا رہی ہوں آپ کو، تو یہ ہے کہ کبھی یہ نہیں کہا کہ تم نے یہ کیوں کیا اور یہ کیوں نہ کیا، تو سرزش نہیں کی انہوں نے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ بچوں کو پیار سے پالا جائے اور ان کو محبت دی جائے۔ تو آئی ہوپ یہ ساری ٹپس پہ آپ جو ہے کام کریں گے، اور انشاءاللہ اللہ کرے گا کہ اللہ تعالیٰ ان باتوں میں اثر ڈالے اور یہ ساری ٹپس جو ہیں فائدہ مند ہوں سب کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں سب کو خیریت سے رکھے، اور پھر انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ تو اپنا خیال رکھیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ اللہ حافظ۔